बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट गफूर। आप मुझे अपने चैनल गफूर नाव पे देख सकते हो। नाजरीन, 2 दिन पहले दिवाली के मौके पर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इंडियन बहरिया के पास गया। असल में ये दौरा इसलिए किया गया क्योंकि भारत कराची और सरक्रेक पर हमला करने जा रहे हैं। मोदी ने वहां जाकर तकरीर की है, अपने अफसरान से मुलाकात की और पाकिस्तान में कराची पर हमले के हवाले से अपनी पॉलिसी वाज़ेह कर दी है। नरेंद्र मोदी ने INS विक्रांत और दीगर जंगी मशकों का जायजा लिया और उनका बुनियादी हदफ कराची को टारगेट करना। इसके अलावा राजनाथ सिंह भी इस बारे में अहम बयानात दे चुके हैं। नाज़रीन, इन मंजरनामों के जवाब में आज पाकिस्तान बहरिया के सरबराह सरक्रेक से जेवनी तक गए और अपनी आजादी और खुद मुख्तारी का मुजाहिरा किया। पाकिस्तान ने आज वाज़ेह तौर पर इंडिया को कहा है कि हम भारत के हल्क से जंग का भूत पूरी तरह निकाल कर बाहर फेंक देंगे अगर भारत को बड़ा शौक चढ़ा हुआ है। पाकिस्तान की नेवी चीफ ने सरक्रेक के इलाके में अगले महाजों का दौरा किया और वहां पूरी तरह जंगी तैयारियों का जायजा लिया। और ये वो इलाके है नाजरीन जहां भारत हमला करना चाहता है। असल में नाजरीन, सरक्रेक वो इलाका है जो भारत हमेशा कहता है कि ये असल में हिंदुस्तान का इलाका है। तो बकौल हिंदुस्तान इंडिया ने इस इलाके से अटैक स्टार्ट करना है और इंडिया वाले कहते हैं कि उन्होंने सरक्रेक के किनारे से, दरमियान से, हर जगह से अपनी मर्जी से हमला शुरू करना वो चाहता है। और इंडिया कहता है कि सरक्रेक के बारे में कि ये अंग्रेजों और गोरों ने भारतीय हुदूद का गलत नक्शा बनाया था। तो बहरहाल नाज़रीन, इस सूरत हाल में पाकिस्तान ने अब बहुत वाज़ेह बात कह दी है कि खुश्की और समंदर दोनों में भरपूर जवाबी कार्रवाई हम करेंगे इंडिया के खिलाफ। दरअसल में भारतीय तजज़ेगार कहते हैं कि भारत इस वक्त की सूरत हाल में यह समझता है कि पाकिस्तान की एयरफोर्स बहुत मजबूत है, पाकिस्तान की जमीनी अफवाज बहुत मजबूत है, लेकिन बहरिया में उनको बरतरी हासिल। इसलिए इंशाल्लाह अगर अल्लाह पाक को मंजूर हुआ तो इस दफा हम चाहते हैं कि वो बहरिया से शुरुआत करें इंडिया वाले, क्योंकि इन्हें बड़ा शौक है कि हमने कराची को टारगेट करना है और सरक्रेक को टारगेट करना है, फिर उसको पता लग जाएगा। नाजरीन, आप ये जानकर हैरान होंगे कि गुजरात में इनकी जो ऑयल रिफाइनरीज के इर्द गिर्द अंबानी और अडानी ने जो दिफाई निजाम S-400 तैनात करवाए हैं ताकि ये जो रेंज कवर करती है वो उनको महफूज रखी, क्योंकि उन्हें पता है कि पाकिस्तान ने जवाब में गुजरात की इनकी जो ऑयल की जो रिफाइनरीज है वो उड़ा देनी है। अगर इंडिया ने कराची या सरक्रेक को टारगेट करने की कोशिश की तो पाकिस्तान तेल की रिफाइनरीज जो गुजरात में है सबसे पहले उसको टारगेट बना देगी। नाजरीन, रही बात INS विक्रांत की, तो वो तो हमने टारगेट करना ही है। अगर हमने INS विक्रांत को टारगेट कर दिया तो आप उसे यूं समझे कि हमने भारतीय के जो राफेल तैयारे है उस वो गिरा है, बल्कि राफेल से कई गुना ज्यादा इसका वैल्यू है। आपको पता है नाजरीन कि राफेल गिरने के बाद भारत का जो वैल्यू और जो हौसला गिरा है इसका हम तस्वुर नहीं कर सकते हैं। हमें एयरक्राफ्ट कैरियर को भी टारगेट करना है इंडिया का। वहां उनके जो 36 जेट्स वो हमेशा जो होते हैं, हो सकता है कि उनके साथ जेट्स और तमाम चीजें भी हम इंशाल्लाह इस मर्तबा तबाह करेंगे। नाजरीन, दोनों सूरतों में ये आसान नहीं होगा, लेकिन आज पाकिस्तान ने बहुत मजबूत जवाब दिया इंडिया को कि आप आ जाइए, हमारी तैयारियां पूरी है, यहीं से आपको मारेंगे और बहुत खतरनाक मारेंगे। नाजरीन, अब असल मसला ये हुआ है कि इंडिया का फोकस खालसतन इस वक्त कराची पर है, बाकी का इलाके तो है, लेकिन कराची को ये अहम फोकस इस वक्त इंडिया वाले बना रहे। नाजरीन, पहले भी मैंने बताया था कि कराची के साथ इंडिया का मसला ये कि ट्रंप ने भारत की जो मईशत तबाह कर दी है, खासतौर पर जब रशिया तेल सस्ता नहीं मिला और टेरिफ का जो मसला है, मोदी समझा कि पाकिस्तान की वजह से सारी सूरत हाल इंडिया के लिए पैदा हो रही है और ट्रंप पाकिस्तान की आड़ में मुझे सारे नुकसानात कर रहा है, क्योंकि इंडिया मोदी समझ रहा है कि उसने इसकी बात, ट्रंप की बात नहीं मानी थी। जब ट्रंप ने जंग बंद करवाई तो मैंने ये क्यों नहीं कहा कि लाखों लोग मरने वाले थे, करोड़ों लोग मरने वाले थे, ये कहना है नरेंद्र मोदी का। नाजरीन, ट्रंप ने कहा है कि मुझे नोबेल इनाम के लिए भारत ने नामजद नहीं किया और खुसूसन तौर पर मोदी ने, और मोदी समझता है कि जब ट्रंप ने मुझे बुलाया था कि पाकिस्तान के नुमाइंदे होंगे, मोदी होगा और यहां हम लोग एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, फिर इसके बाद कनाडा और दीगर जगहों से जो मोदी ने वापस आना था और वापस आकर ट्रंप से मुलाकात करनी थी वो सारी नहीं हो पाई। मोदी समझ रहा है कि सारा गुस्सा मुझ पर पाकिस्तान की वजह से डोनाल्ड ट्रंप ये निकाल रहा है। मोदी असल में कराची को टारगेट करना चाहता है कि मेरी मैशत का जो नुकसान हुआ है मैं पाकिस्तान पर डालकर उन्हें भी नुकसान पहुंचाऊंगा। ये असल में सारा प्लान
ہندوستان کا اس وقت ناظرین سندھ کی صورتحال بہت خطرناک ہے. انہوں نے کراچی کو ٹارگٹ کرنا ہے, سمندروں میں بڑی جنگ کر رہے اور انڈیا بھرپور لڑائی کے لیے ابھی جا رہے ہیں. مودی نے کل کا دن اور کل کی پوری رات لگائی, اور جب INS وکرانت اور یہ ساری بحریے کی جو مشقی جنگیں وہ دے کر آیا ہے تو اس نے احکامات جاری کر دیے. پھر راجناتھ سنگھ نیول کمانڈرز کے پاس گئے اور وہاں جا کر پلان بنا کر آئے کہ ہم نے کراچی کو کیسے سٹرائک کرنا ہے. انڈیا کراچی کو یہ پوری طرح سٹرائک کریں گے. آنے والے وقت میں ان کا منصوبہ ناظرین یہ کہ ایک دفعہ یہ بحریے سے شروعات کر دیں گے اور یہ جو سلسلہ ہے یہ گوادر پورٹ تک یہ ٹارگٹ کرنا چاہیں گے. یعنی ہندوستان اس مرتبہ نہیں رکنے والا ہے. بھارت اس مرتبہ کوئی ایسی جنگ نہیں چاہ رہا ہے جو پہلے جیسے انہوں نے سائبر حملے بھی ساتھ کرنے ہیں. ہمیں شاید بار بار یہ بات ناظرین بھول جاتی ہے کہ پچھلی دفعہ براموس میزائل تعینات تھے اور اسی دن کراچی کو سٹرائک کرنے والے تھے. ہائی الرٹ جاری تھا. اس وقت پاکستان کی بحریہ بھی پوری طرح تیار تھی. ہائی الرٹ ہو گیا تھا کہ حملہ ہونے والا ہے. پھر ٹرمپ نے جو مداخلت کی. اب صورتحال اس مرتبہ یہ ہے کہ انہوں نے اس بار پہلے سے زیادہ تیاریاں کی رکھی ہوئی ہے. ایک وجہ ناظرین یہ ہے کہ بھارت بہت زیادہ خوش اس وجہ سے ہے کیونکہ بھارت اصل میں خوش ہے کہ ان کے ٹرمپ سے لڑائی ہوئی. جب ریئر ارتھ ایلیمنٹ کے معاملے پر یورپ نے چین کے آگے گھٹنے ٹیک دیے اور امریکہ نے اس وقت چین کے آگے گھٹنے ٹیکنے ہیں کوالالمپور اور دیگر جگہوں پر, تو مودی سمجھ رہا ہے کہ ان لوگوں نے موقف لیا اس لیے گھٹنے ٹیک رہے ہیں. وہ خوش ہے کہ میری ٹرمپ سے یہ جو لڑائی ہے اس وجہ سے میں نے نہ ٹیرف کا کوئی کام کرنا ہے نہ کسی اور معاملے پر ٹرمپ سے مشاورت کرنی ہے. ٹرمپ سے لڑائی ہونے کے بعد مودی کیوں خوش ہے ناظرین؟ کیونکہ مودی اس وجہ سے خوش ہے کہ اب مجھے کوئی نہیں روک پائے گا, مداخلت نہیں کر پائے گا کوئی جنگ کے لیے. جب ہم حملہ کریں گے تو ہمیں رکنے والا کوئی نہیں ہوگا. یورپ کے ساتھ ان کے پہلے ہی تعلقات نہیں. مڈل ایسٹ میں جب سے پاکستان اور سعودی عرب کا جو ریلیشن شپ زبردست ہو گیا اس کے بعد وہ سمجھ جائے کہ مجھے کسی عرب ملک کے بھی نہیں سنی. رہی بات امریکہ کی تو امریکہ کے ساتھ تو اس نے سنی ہی نہیں. بات رہ گئی رشیا کی تو رشیا اس کے ساتھ بھارت کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر ہے. بھارت نے کتنا سفر کیا, انہوں نے اتنا نقصان اٹھایا اور رشیا نے تو بلکہ انہیں سپورٹ کر رہا ہے, میزائل دے رہا ہے S-400 اور بہت ساری چیزیں ڈپلائمنٹ اس کی ہے. وہ رشیا چاہتا ہے کہ یہ کام ہو اور انڈیا اور پاکستان کی سخت جنگ ہو کیونکہ یہ جو براموس میزائل ہے یہ انڈیا اور اس کا جو مشترکہ اس کا جو پیداوار ہے. ناظرین روس اس دفعہ یہ چاہ رہا ہے کہ میرا S-400 اور وہ ساری چیزیں ٹیسٹ ہو. پہلی دفعہ پاکستان نے جب کہا کہ ہم نے S-400 تباہ کیا تو بھارت نے اس بات کو تسلیم نہیں کیا. بھارت کی کوشش یہ تھی کہ رشیا اس بات کو تسلیم کر لے کسی بھی طریقے سے کہ اسے نہیں ہوا, پاکستان نے یہ نقصان نہیں کیا, لیکن انہوں نے کبھی کوئی بیان جاری نہیں کی. اس ساری صورتحال میں رشیا اپنی میزائل اپنی چیزیں اپنے دفاعی نظام چاہے گا کہ اس جنگ میں وہ ٹیسٹ ہو. یہ چاہ رہے کہ براموس میزائل جب پاکستان پر مارے تو اس کے بعد ہماری قیمت اور ویلیو بڑھے. اس وقت وہ انڈونیشیا کو اور دیگر ممالک کو بھی پیش کرے کہ دیکھو ہم نے پاکستان پر حملہ کیا تو آپ ہم سے براموس میزائل اور دیگر میزائل بھی لے, بہت ساری چیزیں لے. آپ کو پتا ہے کہ انڈیا نے براموس میزائل روس کے اشتراک کے ساتھ بنائی ہے. رشیا اور انڈیا پوری کوشش کر رہے ہیں اس وقت اور یہ پلان بنا رہے ہیں کہ اس کے بعد ہم نے جو ہے اکٹھے کام کرنے. اب سوچیں ناظرین اگر جنگ اتنی لمبی اور خطرناک لڑنے جا رہے تو کیا انہیں اس سطح پر دوبارہ موقع ملے گا کہ دنیا کو ایکسپورٹ ورژن دے سکے؟ بلکہ بقول انڈیا یہ تو فائنل لڑائی کرنے جا رہے. اس فائنل لڑائی میں یہ چاہ رہے کہ ہمیں کشمیر میں فوجی اتارنی ہے, یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. جب آپ سارے کام کرنے جا رہے تو پھر بتائیں کہ اس ساری صورتحال میں کیا لڑائی یہاں تک رہے گی. اس کے بعد تو آپ ایٹمی ہتھیاروں والے معاملات بھی آگے لے کر چل رہے ہیں. جو مرضی آپ اس دفعہ کر لیں, اگر لڑائی بڑھے گی تو یہ کنٹرول سے باہر ہوگا. یہ ذہن میں رکھے ناظرین, اگر آپ سمجھ رہے کہ صرف پاکستان کا نقصان ہوگا, ایسا ہونے والا نہیں ہے. ہاں یہ بات بالکل سچ ہے کہ لڑائی لمبی چلنے والی ہے اور بہت تباہ کن لڑائی ہونے والی. آپ یہ ذہن میں رکھے کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے. بہرحال سر کریک جس سائڈ پر انہوں نے حملہ کرنا ہے وہاں پر پاکستان بھی اس وقت بھرپور تیار ہو چکا ہے. آپ شوق پورا کر لے انڈیا والے اپنے لڑائی کرنے کا. اگر کراچی کو ٹارگٹ کیا تو گجرات اور ممبئی پاکستان کے نشانے پر ہوں گے. تو ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. نیکسٹ ٹاپک تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.